बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जो इंटरव्यू आज इमरान खान ने मार्क ऑस्टिन को स्काई न्यूज के दे दिया है, अब यकीन कीजिए हालिया कई सालों में जितने इंटरव्यूज इमरान खान ने दिए उनमें से ये बेहतरीन इंटरव्यूज था। एब्सोल्युटली नॉट वाले इंटरव्यू के बाद ये सबसे बेहतरीन इंटरव्यू था। जरा सुनते जाइए इमरान खान ने पाकिस्तान का दिफा कैसे किया। ये लोग शहबाज शरीफ से लेकर पाकिस्तान के किसी भी जगह पर कोई भी लीडर किसी में इतनी जुर्रत नहीं है कि इमरान खान जैसा इंटरव्यू दे सके। क्या कहा इमरान खान ने, जरा सुनते जाइए। मार्क ऑस्टिन ने कहा कि मुझे ये बताइए कि आप कहते हैं कि अमेरिका ने आपकी हुकूमत गिराई है, सबसे पहले बताया आपके पास सबूत क्या है। इमरान खान ने कहा मेरी बात सुनिए, जिस तरह विकी लीक्स के हवाले से सबूत था, मेरे पास साइफर है। वो साइफर एक सीक्रेट लेटर होता है जो एम्बेसडर फॉरेन ऑफिस को लिखता है। मेरे पास वो साइफर था जिसमें डोनाल्ड लू ने कहा कि इमरान खान को निकाल दें, उसके खिलाफ अदम एतमाद आ रही है, पाकिस्तान को भयानक नताज भुगतना पड़ेंगे, अदरवाइज पाकिस्तान को माफ कर देंगे। तो इस सूरत हाल में इमरान खान ने कहा कि जब मैं प्राइम मिनिस्टर था तो कहा किसको जा रहा था कि इमरान खान को फारिग कर दें। मेरे पास वो लेटर, वो मेरे एम्बेसडर के साथ जो डोनाल्ड लू की मीटिंग हुई थी जैसे अमरीकियों की होती है और फिर वो विकीलीक्स के थ्रू आती है, ये सब कुछ इसी तरह रियल था। आप देखिए उस बंदे का दिमाग, उसका जवाब कि उन्होंने कहा कि विकीलीक्स को तो डिनाई नहीं किया आपने किसी एक बात को, विकीलीक्स की वजह से तो बहुत सारी ऊपर नीचे हो गए मामला, तो ये भी उसी तरह था और साइफर है मेरे पास। उसके बाद उसने पूछा आप बताइए कि क्या आप अपने उस रूस वाले दौरे से मुत्तफिक है या आप आज भी इंडोर्स करते हैं, क्योंकि अमेरिका तो डिनाई करता है उसने अपनी हुकूमत गिराई। तो आप बताइए कि आप रूस वाले दौरे से जो आपने किया वहां पर जाकर, वो आप उससे खुश है और क्या आप कंडेम करते हैं। सबसे पहले तो ये बताएं कि आप कंडेम करते हैं कि जो पुतिन ने ये सारा कुछ काम किया, तो इस सूरत हाल में क्या आप उसकी दहशतगर्दी ये सारा कुछ को कंडेम करते हैं। इमरान खान ने जो जवाब दिया, यकीन कीजिए गोरे भी हैरान रह गए। उसने कहा हाउ द हेल आई न्यू, यानी मुझे कहां से पता चलेगा कि मैं वहां पर जा रहा हूं, जंग होने जा रही है। उसने कहा मेरी बात सुनिए, सबसे पहले मैं वाहिद बंदा हूं जो मिलिट्री सोल्यूशन के हमेशा खिलाफ रहा है, तो आपको क्या लगता है कि मैं रहूंगा। मैं आपसे पूछता हूं, आप हमें न्यूट्रल होने के साथ जीने क्यों नहीं देते। क्या आप कहते हैं जी रशिया को कंडेम करे, आपने इंडिया को कहा है, इंडिया उनसे तेल ले रहा है, इंडिया उनसे सब करे, आप इंडिया को नहीं कहते। वो तो अमेरिका का एलाय भी है, उसका हिस्सा भी है, तो आप उसको नहीं कहते कि वो कंडेम करे। मुझसे आप पूछते हैं आकर के मैं कंडेम करूं, मेरा मुल्क कंडेम करे, आप हमें न्यूट्रल रहने दे, हम सुकून से जीते हैं अपनी। अगर आप अमेरिका जाकर भारत को नहीं कहता तो आप हमें क्यों कहते हैं आकर के आप ये सब करे, आप जवाब दे, फलाना दे, जाकर इंडिया से क्यों नहीं पूछते आप अंदाजा कीजिए उस शख्स का जवाब और हाजिर दिमाग, क्या कमाल तरीके का उसने जवाब दिया है। इमरान खान ने कहा कि दुनिया की प्रॉब्लम्स का ठेका मैंने थोड़ी लिया है, और साथ कहा मार्क रुको, ये दुनिया की प्रॉब्लम्स का ठेका हमने क्यों लिया, मैंने अपने मुल्क का सोचना था, मैं अपने मुल्क के मसले हल करूं कि मैं दुनिया के मसले हल करता फिरूं। आप अंदाजा कीजिए ये गुफ्तगू इमरान खान ने कही है जब उसे पुतिन का सवाल किया गया। फिर इससे पूछा आप बताइए तालिबान आ गए हैं, क्या आप खुश हैं, और इस सूरत हाल में तालिबान जो वहां पर कर रहे हैं उस हिसाब से आप बताइए कि क्या आप उसको सपोर्ट करते हैं। इमरान खान ने कहा कि पहली तो बात यह है जो आप गुफ्तगू कर रहे हैं कि वहां पर उन्होंने औरतों को आकर ये किया वो किया, मेरा उनसे क्या लेना देना है। हम तो तालिबान को सपोर्ट नहीं करते या ऐसी सूरत हाल नहीं है, हमारा अपना मुल्क है, उनका अपना मुल्क है, हम क्यों उनके मामलात के अंदर बोले। उनसे कहा गया कि नहीं आप तो सपोर्ट करते हैं। इमरान खान ने कहा तालिबान क्या अपने मुल्क में कर रहे हैं क्या नहीं कर रही है उनका मामला है, मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ और मैं जवाबदेह नहीं हूँ। वो औरतों के हवाले से एजुकेशन करते हैं नहीं करते, या आप उनसे जाकर पूछे, हमारा कोई लेना देना नहीं। फिर उनसे कहा गया आप बताएं कि आप तालिबान को सपोर्ट करते हैं, आपके मुल्क में सारी सपोर्ट उनकी है। ये जवाब था जो क्लास का बंदा ही दे सकता। उसने कहा मेरी बात सुनो मार्क, रुको यहाँ पर, तुम ब्लेम हमें करते हो, अमेरिका की जंग की वजह से 80,000 बंदा कोलेस्ट्रल डैमेज में हमारा मरता है, और तुम हमें आकर कहते हो कि हम तालिबान के साथ मिले हुए हैं। हमारी इकोनॉमी की धज्जियां उड़ा दी गई, बेड़ा गर्क कर दिया गया, हमारी इकोनॉमी कोलैप्स हो गई, जमीन पर आ गई अमेरिका की वजह से, अमेरिका की जंग की वजह से। हम तो आपकी जंग में शामिल नहीं थे अमेरिका की, तो इस सूरत हाल में आप हमें ही कहते हैं, बजाय आप हमारे दुखों का मदावा करें,
ہم سے آ کر کہے کہ تم لوگوں نے ہماری جنگ کی وجہ سے 80,000 اپنا بندہ مروا دیا، اربوں ڈالرز کی اکانومی کا بیڑا گر کر دیا، ملک ہمارا تتر بتر ہو گیا، ہمیں آ کر تم کہتے ہو کہ تم ملے ہوئے ہو اور تم اس کے ساتھ ہو، تم یہ بتاؤ ہمارا 80,000 جو بندہ مارا گیا ہے تم کیسے کہہ سکتے ہو اس کے بارے میں؟ کوئی تم لوگوں نے بات کی؟ کوئی ایک دفعہ تم لوگوں نے ہمدردی کے بول بولے؟ اس کے بعد چپ، پن ڈراپ سائلنٹ، یعنی آپ اندازہ کر لے کوئی ان کی جانب سے بات چیت نہیں کی گئی۔ عمران خان نے ان کو کلیئر کر کے کہا، پھر پوچھا کہ کیا آپ دوبارہ اقتدار میں آئیں گے؟ عمران خان نے کہا میری ایک بات سنیے، میں دوبارہ اقتدار میں آتا ہوں یا نہیں، لیکن ایک بات میں آپ کو کلیئرلی یہاں کر دینا چاہتا ہوں کہ آپ اس ملک کی عوام کو ڈیسائیڈ کیوں نہیں کرنے دیتے کہ ہم جو ووٹ ڈالیں وہی بندہ ہے؟ امریکہ کیوں ڈیسائیڈ کرتا ہے؟ وہاں سے بیٹھ کر امریکی ڈیسائیڈ کرتے ہیں یہ آئے گا وہ نہیں آئے گا، فلانا آئے گا وہ نہیں آئے گا۔ آپ ہمیں جینے کیوں نہیں دیتے؟ ہم اپنی مرضی سے جیے۔ کبھی آپ ہمیں کہتے ہیں کہ روس کو کنڈیم کرو، بھارت کو بھی کبھی آپ نے جا کر کہا ہے؟ جب آپ بھارت کو نہیں کہتے جو آپ کا اتحادی ہے تو ہم سے آ کر کیوں پوچھتے ہیں؟ ہم نیوٹرل رہیں گے اس جنگ کے اندر، میں کوئی ملٹری سولوشن نہیں لاتا۔ لیکن میں ایک بات کہتا ہوں کہ ہم اپنے مفاد کے فیصلے کریں گے، پاکستان اپنے مفاد کے کرے گا۔ میں کیوں دنیا کی پرابلمز اپنے سر پہ لیتا پھروں؟ میں نے ٹھیکہ اٹھایا ہوا ہے دنیا کی پرابلمز کا؟ وہاں کچھ آپ ہمیں جا کر پوچھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب امریکی کہہ رہے تھے ہمارے سفیر کو کہ عمران خان نے روس کا دورہ کیا، تو اس نے اس کو ایک بات کہی کہ دورہ تو بڑی دیر پہلے کا پلان تھا، مجھے کہاں سے پتا چلتا کہ آپ نے سب کچھ کیا ہے، یہ کام کیا وہاں پر جا کر اور وہ جنگ لگ جائے گی، فلانا ہو جائے گا۔ مجھے صرف آپ اتنا بتا دیں، بھارت سے جس دن آپ پوچھ لیں گے اس کو نیوٹرل رہنے پر آپ کچھ نہیں کہتے، ہم سے آ کر کہتے ہیں کہ کنڈیم کرے فلانا کرے۔ ہم اپنی مرضی سے جیئیں گے، ہم اپنی پالیسی دیکھیں گے، میں وہ فیصلے کروں گا جو میرے ملک کے عوام کے لیے بہتر ہے، میں وہی کام کرنا چاہتا ہوں جو میرے ملک کے لیے بہتر ہے۔ میں کیوں امریکہ یا باقیوں کی سنتا پھروں کہ وہ مجھے آرڈر دے رہے فلانا کرے؟ میں یہ کام کروں گا ہی نہیں۔ اب یہ وہ انٹرویو کا خلاصہ تھا۔ اب آپ اندازہ کیجئے اس شخص کی ذہانت پر، گفتگو پر گورے کیوں نہ حیران ہو۔ دیکھیں گوروں کی ایک سائیکی ہوتی ہے، آج جب ان کو انٹرویو دیتے ہیں تو جب آپ ان کے سوالات کے سارے جوابات دے دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ جس طرح پیپلز پارٹی نون لیگ والے، جب بلاول سے پوچھا گیا انٹرویو کے دوران کہ آپ کی پارٹی نسل در نسل چلتی آ رہی ہے، اس کے بعد پہلے آپ کا نانا تھا، پھر آپ کی ماں آ گئی، پھر باپ آ گیا، اب آپ آ گئے ہو، تو باقی لیڈرز کا، تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ جی وہ کلنٹن بھی تو تھا، اس کی بیوی تو آ گئی۔ تو اس نے کہا او یہ کیا جواب دے رہے ہو آپ؟ ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ خاندانی پارٹی، وہ خاندانی پارٹی تھوڑی ہے، وہاں پر تو اگر کوئی آئی ہے، کئی بندے آتے ہیں بہت سارے، ان میں سے ایک جا کر الیکٹ ہوتا ہے۔ لہٰذا اس صورتحال میں انہوں نے بلاول کی بولتی بند کی، اور ان میں اتنی قابلیت نہیں ہے جواب دے سکے۔ عمران خان نے جس طرح جواب دیا ہے، آپ بتائیے آپ کے ملک کا دفاع، اب وہ دوبارہ مارک آسٹن کسی کے سامنے گفتگو کرنا جوگا ہوگا کہ جی پاکستان نے امریکہ کے خلاف جا کر کام کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ 80,000 بندہ ہمارا امریکہ کی وجہ سے مرا ہے، کبھی آپ نے آ کر ذرا بھی گفتگو کی ہے کہ تمہارے اتنے بندے مرے ہیں تو ہم تمہیں دلاسا ہی دے دیں؟ جب لیڈر بولتا ہے تو آپ کو پھر پتا چلتا ملک کا دفاع کیسے ہوتا ہے۔